अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। ख़बर तहय्युर इश्क सुन, न जुनू रहा न परी रही, न तो मैं रहा न तो तू रहा, जो रही सुबह खबरी रही। तो ये जो है ख़बर तहय्युर इश्क, ये जो तरकीब है इसी पर हम बात करेंगे कि उर्दू गज़ल में मुख्तसर तौर पर कि तराकीब साज़ी जो है वो उर्दू गज़ल में क्या रंग पैदा करती है। ज़ाहिर है कि ये फ़ारसी तराकीब होती हैं, फ़ारसी या अरबी तराकीब होती हैं जो इजाफ़तों के साथ इस्तेमाल की जाती हैं। हिंदी के साथ तरकीब नहीं बनाई जाती। अगर तलवार दोस्त लिखा गया तो इस पर एतराज़ात भी हुए। तो कोई भी हिंदी का लफ्ज़ जो है वो फ़ारसी और अरबी के साथ इजाफ़त असातिज़ा उसकी इजाज़त नहीं देते, बल्कि सख्ती से ममानियत करते हैं। फ़ारसी के लफ्ज़ हों या अरबी के लफ्ज़ हों, उनकी हम तरकीब बना सकते हैं। जैसे ख़बर तहय्युर इश्क सुन, तो तरकीब जो है वो एक हुस्न तो पैदा करती हैं शायरी में, और एक डेप्थ भी पैदा करती हैं, गहराई ख़याल में। जब आपको कम लफ्ज़ों में ज़्यादा बात करनी हो, कोई गहरी बात करनी हो या कोई वसी मफ़हूम को समेटना हो, तो फिर ज़ाहिर है कि तराकीब जो हैं बनाई जाती हैं। और उर्दू गज़ल में ज़ाहिर है कि फ़ारसी से भी जो तराकीब हैं वो भी इस्तेमाल की जाती हैं, और जो असातिज़ा ने तराकीब इस्तेमाल की हुई हैं वो भी जदीद शायरी में वो तराकीब इस्तेमाल की जाती हैं, और नई तराकीब भी बनाई जाती हैं। तराकीब जो हैं उससे गज़ल में एक मुरस्साकारी पैदा होती है, एक हुस्नकारी पैदा होती है, एक गज़ल में सजावट का एहसास होता है। लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो तराकीब को, और आजकल जो दौर है जिसमें फ़ारसी हमसे दूर हो गई है, अरबी भी हमसे दूर हो गई है, तो मानवियत के लिहाज से उसकी मुखालफत करते हैं और सख्ती से कोशिश करते हैं कि गज़लों में तराकीब जो हैं, शेरों के अंदर तराकीब जो हैं वो ना आए, और मिसरा जो है वो नसरी तरतीब के करीब रहे। इसमें ख़ास तौर पर अहले पंजाब जो हैं वो इस बात का बहुत ख़ास ख्याल रखते हैं। दाग हमारे यहाँ एक ऐसे शायर हैं जिन्होंने इसका ख़ास ख्याल रखा। तराकीब उनके यहाँ आपको कम मिलेंगी, यगाना के यहाँ आपको तराकीब कम मिलेंगी, अनवर शऊर साहब के यहाँ तराकीब कम मिलेंगी, बहुत कम मिलेंगी। जॉन एलिया के यहाँ आपको तराकीब भी मिलेंगी और तराकीब के बग़ैर भी उनकी शायरी मिलेगी। फैज़ साहब के यहाँ तराकीब हैं ज़ाहिर है पर्शियन के साथ, और नून राशिद ने भी नज़मों में, आज़ाद नज़मों में तराकीब इस्तेमाल की हैं ख़याल को बयान करने के लिए, ख़याल को आगे बढ़ाने के लिए, और कम लफ्ज़ों के हवाले से। मदनी साहब, अज़ीज़ हामिद मदनी साहब के यहाँ बहुत मिलेंगी आपको तराकीब, क्योंकि वो पर्शियन डिक्शन के साथ ही चलने वाले हैं। अफ़ज़ाल अहमद सैयद की जो किताब थी ख़ैमा सियाह, ख़ैमा सियाही है, ज़ाहिर एक तरकीब है, तो उसमें भी तराकीब मिलेंगी। इस तरह बहुत सारे जदीद शोरा भी तराकीब को इस्तेमाल करते हैं, और ये तराकीब जो हैं वो शायरी का एक हुस्न भी हैं, और बहुत से लोग उसमें शायरी में इसको करीब करीब ऐब भी करार देते हैं। उनका ख़्याल है कि तराकीब के बग़ैर शायरी होनी चाहिए और सहल अंदाज में होनी चाहिए, और मिसरे जो हैं बग़ैर तराकीब के ही अच्छे लगते हैं। गालिब बादशाह हैं तराकीब के, आपको मालूम है। गालिब के यहाँ जो नज़ाकत ख़याल है, वुसअत ख़याल है, और जो उनके यहाँ गहराई है और गहराई है, तो उनके यहाँ आप देखेंगे। और तराकीब में एक तो एक लफ्ज़ का होता है, ख़याल दोस्त जैसे है फॉर एग्ज़ाम्पल, या ख़ैमा सियाह आ गया, या आज़ार शब हो गया, या शब हिजर हो गया। यानी ये तो एक ऐसी तराकीब हैं जो बहरहाल एक लफ्ज़ के साथ हैं। लेकिन जब दो लफ्ज़ों के साथ बनता है, मतलब ख़बर तहय्युर इश्क सुन, तो ये तीन लफ्ज़ के साथ तरकीब आ गई, और यहीं एक मुश्किल भी पैदा होती है, और यहीं एक शायर की मशाक़ी का इम्तिहान भी होता है। तो गालिब के यहाँ तो ये तराकीब भरी हुई हैं तीन तीन लफ्ज़ों के साथ। तुम्हें नहीं है सरे रिश्ता-ए वफ़ा का ख़याल, सरे रिश्ता-ए वफ़ा, ये तरकीब बनी, तीन लफ्ज़ आ गए। है संग पर बराते माशे जुनून इश्क, बराते माशे जुनून इश्क, तो ये चार लफ्ज़ की साथ तरकीब आ गई। दाग हाय दिल चिरागे खानाए तारीख थे, तीन लफ्ज़ों की तरकीब आ गई।
شور نیرنگے بہار گلشن ہستی نہ پوچھ، یہ بھی 3 لفظوں کی ترکیب آ گئی۔ رخصت تمکین آزار فراق ہمراہاں، یہ بھی 3 لفظوں کی ترکیب ہے۔ گرچہ ہے طرز تغافل پردہ دار راز عشق، یہ بھی 3 لفظوں کی آ گئی۔ ایک الگ بھی ہے، گرچہ ہے طرز تغافل پردہ دار راز عشق، اور پورا شعر یہ ہے کہ پر ہم ایسے کھوئے جاتے ہیں کہ وہ پا جائے۔ تو اس طرح تراکیب کے علاوہ غالب کے ہاں جو کمال ہے وہ ان کے جو سہل ممتنع ہے، موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی، اور کوئی ویرانی سی ویرانی ہے، دشت کو دیکھ کے گھر یاد آیا۔ تو معنی آفرینی اور خیال آفرینی جو ہے وہ ان کی تراکیب کے بغیر بھی جو سہل ممتنع ہے اس میں آپ کو بہت نظر آئیں گی، بہت کمالات نظر آئیں گے۔ اور مصرع وہ ذرا سا ٹیڑھا کر کے لکھتے ہیں، دشت کو دیکھ کے گھر یاد آیا۔ یہی ٹیڑھا مصرع جو ہے وہ یگانہ کے یہاں نظر آتا ہے، یہی ٹیڑھا مصرع آگے چل کے جون ایلیا کے یہاں نظر آتا ہے، لیکن اس کے پائنیئر جو ہیں وہ غالب ہیں، بنیاد غالب ہیں۔ یہ بات یاد رکھی جانی چاہیے۔ غالب شکنی جو ہے وہ یگانہ نے بھی کی، جون ایلیا بھی بہت سی باتیں کرتے رہے غالب کے خلاف، لیکن چیزیں لی انہوں نے انہی سے ہیں۔ جو جدید غزل میں سیل ممتنع آیا، اور سیل ممتنع میں جو گہرائی آئی، ڈیپتھ آئی، معنی آفرینی آئی، خیال آفرینی آئی، وہ غالب کی سیل ممتنع ہی سے آئی۔ ورنہ سیل ممتنع جو ہے وہ جیسے مومن کے یہاں ہے، جیسے کہ میر کے یہاں ہے، وہ بالکل سادہ سادہ ہے، یا جیسے داغ کے یہاں ہے وہ سیدھی سیدھی ہے، مصرع ٹیڑھے ہو کر نہیں آتا۔ دوسرا مصرع غالب کے یہاں دیکھیں گے تو مصرع ہمیشہ ٹیڑھا ہو کر آتا۔ بات پر وہاں زبان کٹتی ہے ورنہ کیا بات کر نہیں آتی، ورنہ کیا بات کر نہیں آتی۔ تو یہ تو خیر ایک الگ ہی بحث ہے، لیکن میں ہی عرض کرنا چاہتا تھا کہ تراکیب سازی جو ہے وہ بہت اہم چیز ہے، اور اگر کوئی برت سکے اسے، خوبصورت تراکیب بنا سکے اور خوبصورت ردیفیں بنا سکے، خوبصورت تراکیب بنا سکے، تو یہ شاعر کا ایک کریٹیوٹی ہے، اور اس کے نمبر دیے جانے چاہیے، اور نمبر دیے جاتے ہیں۔ اور یہیں سے اس کی انفرادیت بھی بنتی ہے، چونکہ جب اس کا ڈکشن ہوگا، اس کا اسلوب ہوگا، اس کی جو اپنی خاص تراکیب ہوں گی، نت نئی تراکیب ہوں گی، اس کی اپنی زمینیں ہوں گی، اس میں اپنی ردیفیں ہوں گی، اس میں قافیے کی کھنک کے ساتھ چل رہے ہوں گے، تو یہی تو ہے شاعری، یہی تو ہے انفرادیت، یہی تو ہے لہجہ، یہی تو ہے اسلوب۔ لیکن ایسا کر نہیں پاتے ہیں بہت سے شاعر، تو صرف چرانے میں لگے رہتے ہیں، کہ ترکیب نظر آ گئی تو چرا لی، ترکیب کوئی زمین اچھی نظر آ گئی تو چرا لی، کوئی اچھا خیال نظر آ گیا تو چرا لیا۔ تو یہ چوروں سے جو ہے وہ ادب کبھی بھی خالی نہیں رہا، اور یہ چوریاں اور ڈاکے جو ہے وہ ہمیشہ چلتے رہے۔ تو جو نئے لکھنے والے ہیں ان سے میری درخواست ہے کہ چوریوں اور ڈاکوں سے بچیں، اور سنجیدگی سے اساتذہ کا کلام پڑھیں اور سیکھیں اور سمجھیں، اور اس میں اپنی ذات کی اضافت کے ساتھ وہ سب کچھ کریں جو آپ کے اندر کریٹیوٹی کے اندر کہیں بکھراؤ موجود ہے، پھیلا ہوا ہے، جس کو آپ نے اب تک دریافت نہیں کیا ہے، تو وہ کریں۔ اور ترکیب سازی کے حوالے سے کم مجھ سے اگر آپ پوچھیں گے تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ کسی شاعر کی انفرادیت کا ایک نشان ہے، ایک شان ہے۔ لیکن جو لوگ اس کی مخالفت کرتے ہیں ان کے پاس بھی دلائل ہیں۔ تو اگر آپ کی طبیعت اور مزاج نہیں ہے تراکیب سازی کا تو آپ اس طرف نہ آئیں، آپ سیدھے سیدھا مصرع لکھیں جو نثر کے قریب ہے۔ بس یہی خالد مومن کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے۔ کراچی میں بہت بڑھ رہا ہے کرونا، باقی جگہ کم ہو رہا ہے، تو کراچی والے دوست احباب بہت خیال رکھیں۔ ادب و فنون نامہ زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔